पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के भयानक असरात, मूसलाधार बारिशों से तबाही। आबी गुजरगाहों के रास्ते में जो आया बह गया। पहाड़ों से पानी और पत्थरों के रेले तबाही मचाते दरियाओं में गिरे। गिलगित बल्तिस्तान में तूफानी बारिश की तबाहकारियां। जिला दयामीर में सैलाबी सूरत हाल। बाबूसर के इलाके में क्लाउड बस से नदी नाले बिफर गए। आबी रेला सयाहों की 8 गाड़ियां बहा ले गया। दर्जनों अफराद लापता, 5 की लाशें निकाल ली गईं। बाबूसर टॉप पर लोधरा की डॉक्टर फैमिली भी हादसे का शिकार। गाड़ी में सवार डॉक्टर मशाल और देवर फहद जाँ बहक, वालिद जख्मी, 3 साल का बेटा लापता। चिल्लास में भी पानी का रैला अपने साथ पत्थर बहा कर लाया। गिलगित शहर और गिरदोनवाह में सैलाब का खतरा। नवाही इलाकों की नदियों में अचानक पानी की सतह बुलंद हो गई। इस्लामाबाद रावलपिंडी में बारिश से तबाही। इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी में गाड़ी आबी रेले में बह गई। दिल दहला देने वाला मंजर कैमरे में कैद। गाड़ी में बाप बेटी सवार थे। कर्नल रिटायर्ड इसहाक डॉक्टर बेटी को सोसाइटी के गेट तक छोड़ने जा रहे थे। बीच सड़क गाड़ी बंद हुई और अचानक सैलाबी रेला आया, गाड़ी बहा ले गया। कर्नल रिटायर्ड इसहाक ने हाथ हिलाकर मदद के लिए भी पुकारा, लेकिन ऐसा कोई न था जो मदद को आता। इस्लामाबाद पुलिस का कहना है बरसाती नाला दरियाए सुआ में गिरता है। पानी के शदीद दबाव के बायस ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना। गाड़ी का बम्पर मिल गया। रावलपिंडी में धमियाल के करीब नाले में बह जाने वाले मोटरसाइकिल सवार को बचा लिया गया। नौजवान तशवीशनाक हालत में हस्पताल मुंतकिल। तिब्बी इमदाद फराहम कर दी गई। मुजफ्फराबाद समेत आजाद कश्मीर में भी मूसलाधार बारिश। वादी नीलम के नवाही इलाके में तोगयानी। आबी रेले से 3 पंचक्कियां, 6 दुकानें, छोटा बिजली घर और नाले का पुल मुकम्मल तबाह हो गया। कोटली के नदी नाले भी बिफर गए। पुराना बाजार का इलाका तालाब का मंजर पेश करने लगा। सड़कें ज़ेर-ए-आब आ गईं। मुसलसल बारिश के बायस मुख्तलिफ इलाकों में लैंड स्लाइडिंग। मुतादिद सड़कें बंद हो गईं। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिश ने निजाम उलट पुलट कर दिया। पीडीएम ने बारिशों और लैंड स्लाइडिंग से जानी और माली नुकसान की इब्तदाई रिपोर्ट जारी कर दी। बताया मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जान से गए। खातून और बच्चा जख्मी। जाँ बहक अफराद में 6 बच्चे, 2 मर्द और खवातीन शामिल हैं। 10 घरों को नुकसान पहुंचा। साई में हम गए हैं तो वहाँ हम फंस गए और अल्हम्दुलिल्लाह पाक आर्मी ने हमें रेस्क्यू किया। हमारे लिए खास हेलीकॉप्टर उतारा और हमें रेस्क्यू करके सेफ प्लेस पे ले गए। एक रात पहले से भी शाम 7 बजे से जो पाक आर्मी हमारे लिए काम कर रही थी तो वो स्पीचलेस है। पाक फौज है तो सुकून है, हमें कोई टेंशन नहीं। स्कर्दू में पाक आर्मी के रेस्क्यू ऑपरेशन पर सयाहों का खिराज तहसीन। कराची से जाने वाली खातून ने बताया, देवसाई के मकाम पर हमारी गाड़ियां डूब गईं। पाक आर्मी ने हेलीकॉप्टर के जरिए महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। पाक फौज ने जिस तरह काम किया वो अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। पाक फौज का शाहराह कराकरम और बाबूसर पर फंसे अफराद को रेस्क्यू करने और सड़कों की बहाली के लिए ऑपरेशन भरपूर अंदाज में जारी। सयाहों और मुसाफिरों को हेलीकॉप्टर्स के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। पेशा वराना कारकर्दगी से इंसानी जानें बचाएं। मुतासिर अफराद को तिब्बी इमदाद और खाना भी फराहम किया जा रहा है। एनडीएमए की नुमाइंदा जहरा हसन ने कहा, चिल्लास में फंसे सयाहों को, मुतासिरीन को तिब्बी इमदाद और खुराक की सहूलतें फराहम की जा रही हैं। पीडीएमए और पाक फौज के दस्ते इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। मुश्किल में फंसे सयाहों की मेहमान नवाजी। जीबी में लोगों ने घरों के दरवाजे खोल दिए। शाहराह कराकरम और चिल्लास झलकट रोड की बंदिश से मुतादिद मुसाफिर और सयाह फंस गए। मकामी अफराद ने 100 से ज्यादा सयाहों को पनाह दी। सयाहों ने मकामी लोगों की दरिया दिली की तारीफ भी की। स्कर्दू में सतपारा गांव के बासियों ने देवसाई से वापस आने वाले सयाहों की मेजबानी की। मुसाफिरों को रात में इमाम बारगाह और अपने घरों में ठहराया, खाना खिलाया, हर मुमकिन सहूलत फराहम की।
صدر اور وزیر اعظم کا بارشوں اور سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار۔ صدر مملکت نے کہا متعلقہ ادارے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں تیز کریں، متاثرین کو ہر ممکن امداد اور بحالی کی سہولتیں فراہم کی جائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن تیز کرنے کی ہدایت کی۔ کہا متاثرہ لوگوں تک فوری ریلیف پہنچایا جائے، آنے والے دنوں میں ممکنہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریاں مکمل رکھی جائیں۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی۔ سرگودھا کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کیس کا فیصلہ سنایا۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر سمیت پی ٹی آئی کے 32 رہنما اور کارکنوں کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ سزا پانے والوں میں ایم این اے محمد احمد چٹھا، بلال اعجاز چودھری بھی شامل ہیں۔ فیصلے کے وقت عدالت میں کوئی رہنما اور کارکن موجود نہ تھا۔ تمام ملزم ضمانت پر ہیں۔ مقدمے میں نامزد 3 ملزم اشتہاری قرار دیے جا چکے۔ ملک احمد خان بھچر نے فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا۔ آج انصاف نہ صرف ہوا ہے بلکہ ہوتے ہوئے نظر بھی آیا ہے۔ جو فیصلہ آیا ہے وہ بالکل انصاف کے تمام تقاضے پورے کرتا ہے۔ بھچر کیس میں انصاف کے تمام تقاضے پورے ہوئے۔ وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک کی پریس کانفرنس۔ کہا 9 مئی کے مقدمات اوپن اینڈ شٹ کیس ہیں۔ 9 مئی والے بار بار کہتے تھے فیصلے کیوں نہیں ہو رہے۔ آج انصاف ہوا ہے اور ہوتا ہوا نظر بھی آیا ہے۔ علیمہ خانم کہتی ہیں یہ لوگ پاگل ہو گئے ہیں، اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں۔ ایک ایس آئی نے گواہی دی جو جائے وقوع پر تھا ہی نہیں۔ قائم مقام اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اپوزیشن کے 26 معطل ارکان کو فوری بحال کرنے کا حکم دے دیا۔ دوران اجلاس مجتبیٰ شجاع الرحمان نے معطلی کے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کی تھی۔ اے آئی نیوز نے چند روز قبل یہ خبر دی تھی کہ نون لیگ کے کئی سینئر رہنما ارکان کی معطلی پر اسپیکر ملک محمد احمد خان سے ناخوش ہیں۔ سلامتی کونسل تنازع مقبوضہ کشمیر اور فلسطین حل کرے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا مطالبہ۔ پاکستان کی صدارت میں سلامتی کونسل میں عالمی امن پر بڑا مذاکرہ، تنازعات کے پرامن حل کے لیے پاکستان کی قرارداد منظور۔ اسحاق ڈار نے کہا سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد کی ضرورت ہے۔ جموں و کشمیر سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈے پر ہے۔ اقوام متحدہ نے کشمیری عوام سے حق خود ارادیت کا وعدہ کیا تھا۔ بھارت نے یک طرفہ اور غیر قانونی طور پر سینتاس معاہدہ معطل کیا۔ 24 کروڑ پاکستانیوں کا پانی روکنے کی بات کی گئی۔ پاکستان خطے میں امن کے لیے یک طرفہ طور پر کچھ نہیں کر سکتا، ڈائیلاگ ضروری ہے۔ اسرائیل نے بچوں اور خواتین سمیت 58,000 فلسطینیوں کو شہید کیا۔ غزہ میں فوری اور غیر مشروط سیز فائر کیا جائے۔ مذاکرے سے UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریش کا بھی خطاب۔ ملک میں دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھایا ہے۔ اس کا کلا کما کرنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے ادارے شاندار کردار ادا کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کا نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کہا پولیس افسران اور جوان فرض کی ادائیگی میں جام شہادت نوش کرتے ہیں۔ سیلابی ریلوں میں کئی پولیس جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ پولیس افسروں اور اہلکاروں کا اصل امتحان میدان عمل میں ہوگا، جہاں انہیں عام آدمی کو انصاف فراہم کرنا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا 1 سال پہلے پولیس اکیڈمی کی حالت بدتر تھی، اب یہاں نئے کورسز کروائیں گے، خود اس بیچ کی مانیٹرنگ کروں گا۔ وزیر اعظم کا سیف سٹی اور کیپٹل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ، آئی جی اسلام آباد نے بریفنگ دی۔ بلوچستان میں امن و استحکام کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے کی کوششیں ناکام۔ سیکیورٹی فورسز نے قلات میں 8 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا۔ ISPR نے بتایا 19 جولائی کو خفیہ اطلاع پر کارروائی میں فتنہ ہندوستان کے 4 دہشت گرد مارے گئے۔ 21 جولائی کو قلات اور گرد و نواح میں کلیئرنس آپریشن کیا گیا، جس میں مزید 4 دہشت گردوں کو انجام تک پہنچا دیا گیا۔ دہشت گردوں کا ٹھکانہ تباہ، بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا۔ بھارتی سرپرستی میں سرگرم فتنہ ہندوستان کے عزائم خاک میں ملا دیے گئے۔
बलूचिस्तान में मर्द और खातून के कत्ल का केस, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला, एडिशनल आईजी और दीगर चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चैम्बर में पेश। केस में होने वाली पेशरफ्त, गिरफ्तारियों और कब्र कुशाई से मुतालिक आगाह किया। चीफ जस्टिस रोजी खान बड़ेच ने गुज़श्ता रोज गैरत के नाम पर दोहरे कत्ल का नोटिस लिया था। वाक़े में गिरफ्तार मुलजिम बशीर अहमद का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुलव्वस 20 मुलजिमान की निशानदही हो गई। पुलिस के मुताबिक 13 मुलजिमान गिरफ्तार, दीगर को पकड़ने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। गिरफ्तार होने वालों में सरदार शेरबाज सातकजई और मकतूला का कजन भी शामिल। मकतूला का भाई जलाल ताहाल गिरफ्तार न हो सका। सीटें हमें मिली है और बेहतर हुआ, हम इतनी की तवक्को कर रहे थे। कोई एक नाम भी ऐसा नहीं है जो हमने अपने मशावरत से रखा हो खान साहब के कंसल्टेशन के बगैर। सेनेट इलेक्शन के नताइज पर चेयरमैन पीटीआई मुतमईन, कहा हमें 6 नशिस्तें मिली, यही तवक्को थी। पार्टी ने तमाम सेनेट उम्मीदवार गुज़श्ता बरस मार्च में ही फाइनल कर लिए थे। कोई नाम बानी पीटीआई की मुशावरत के बगैर शामिल नहीं किया गया। बानी जेल से एहतजाज की क़यादत करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इलेक्शन से मुताल्लिक रिटर्निंग अफसर ने नताइज जारी कर दिए। रुबीना खालिद, रुबीना नाज, आजम खान स्वाति, अताउल्ला, नूरुल हक कादरी, फैसल जावेद, मुराद सईद, नियाज अहमद, मिर्जा मोहम्मद आफरीदी और तलहा महमूद सेनेटर मुंतखब। फॉर्म 58 जारी कर दिया गया। स्पीकर साहब को मेरा मशवरा होगा कि वो अवाम की आवाज़ का लाज रखें और उनको तब तक ना आने दें जब तक उनका फाइनल फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट से नहीं आ जाता। हमने उनको हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है उनके इस गैर कानूनी औहद को। स्पीकर केपी असेंबली आवाम की आवाज की लाज रखे, मखसूस नशिस्तों पर रुकन बनने वालों को अदालती फैसले तक ऐवान में न आने दे। सूबाई वजीर कानून आफ्ताब आलम आफरीदी कहते हैं हमने हाई कोर्ट में गैर कानूनी हलफ को चैलेंज कर रखा है, देखते हैं स्पीकर का क्या फैसला करते हैं। आर्टिकल 65 वाज़ेह है, एमपीए का हलफ सिर्फ असेंबली में होता है। बांग्लादेश ने पाकिस्तान को पहली बार टी20 सीरीज में शिकस्त दे दी। ग्रीन शर्ट्स दूसरे टी20 में सनसनीखेज मुकाबले के बाद 8 रन से नाकाम। ढाका में कौमी टीम 134 रन के ताक़ुब में 125 पर ढेर। फहीम अशरफ की नेस्ट सेंचुरी भी काम न आई। पाकिस्तान के टॉप 6 में से कोई बैटर डबल फिगर में भी ना जा सका। शरीफुल इस्लाम ने 3, तंजीम हसन और मेहदी हसन ने 2-2 खिलाड़ी आउट किए। मेजबान टीम पहले खेलकर आखिरी ओवर में 133 रन बनाकर आउट हुई। जाकिर अली 55 और मेहदी हसन 33 रन बनाकर नुमायां रहे। 3 मैच की सीरीज में बंगाल टाइगर्स को 2-0 की फैसलाकुन बरतरी हासिल। सीरीज का आखिरी मैच जुमेरात को खेला जाएगा। ढाका तैयारा हादसे पर बांग्लादेश में यौम सोग। पाकिस्तान और बांग्लादेश की क्रिकेट टीमों की मैच से पहले 1 मिनट की खामोशी। गुज़श्ता रोज एयरफोर्सेस का तैयारा कॉलेज की इमारत पर गिरा। हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद 31 हो गई। 171 जख्मी हैं। जाँ बहक अफराद और जख्मियों में अक्सरियत तलबा की है। इसराइल ने देर अल बलाह में जमीनी कार्रवाई शुरू कर दी। फोर्सेस टैंक लेकर रिहायशी इलाकों में घुस गए। WHO के अमले को निशाना बनाया। गासिब फौज ने मजीद 77 फलस्तीनी शहीद कर दिए। गजा में आज 4 बच्चों समेत 15 अफराद भूख से दम तोड़ गए। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेश का कहना है गजा में जिंदगी दम तोड़ रही है। इंसान की हालत देखकर खौफ आता है। बेल्जियम के शाह फिलिप ने इमदाद के मुंतजर फलस्तीनियों के कत्लेआम को शर्मनाक करार दिया। बरतानिया समेत 28 मुल्कों का कहना है इमदाद के मुंतजर अफराद पर हमले गैर इंसानी हैं। पंजाब को मुनशियात से पाक बनाने के लिए इंसदाद मुनशियात फोर्स का कयाम। वजीर आलम मरियम नवाज की तकरीब में शिरकत, परेड का मुआयना किया। खिताब में कहा मुनशियात के खात्मे के लिए फोर्स का कयाम जरूरी था। तालीमी इदारों से इस लानत का जल्द खात्मा करेंगे। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के कयाम से जुराइम की शरह में नुमाया कमी आई। इंसदाद तजावुजात फोर्स भी जल्द अपना काम शुरू कर देगी। पंजाब के देरीना मसाइल का हल अब यकीनी बनाया जाएगा।
اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری برقرار۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت میں انٹرنیٹ کے مسائل، ویڈیو لنک پر بیان قلم بند نہ ہو سکا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن کا علی امین کو شو کاز نوٹس کا جواب جمع کرانے کا حکم۔ کوہستان مالیاتی اسکینڈل میں گرفتار ملزم محمد ایوب کے جسمانی ریمانڈ میں 5 دن کی توسیع۔ ملزم کے بینک ٹرانزیکشنز کے علاوہ غیر قانونی اثاثوں کا بھی انکشاف۔ کراچی میں ماڈل اور اداکارہ حمیرہ اصغر کیس کی تحقیقات میں نیا موڑ۔ تحقیقاتی ٹیم کا ماہر ڈاکٹرز اور فورینزک ایکسپرٹ کے ہمراہ حمیرہ اصغر کے فلیٹ کا دورہ۔ 5 مٹی کے برتن سے ملنے والے سفید پاؤڈر سے تفتیشی ٹیم کو الجھن میں ڈال دیا۔ تفتیشی ذرائع کا کہنا ہے کہ مٹی کے برتنوں میں رکھا گیا پاؤڈر نمک بھی ہو سکتا ہے جو سوکھ چکا۔ سفید پاؤڈر بیڈ روم اور جس کمرے سے لاش ملی اس کے باہر رکھا تھا۔ مٹی کے برتن میں سفید پاؤڈر یا نمک رکھا جانا غیر معمولی ہے۔ ٹیم نے مختلف نوعیت کے 6 سیمپلز فلیٹ سے حاصل کیے جن کی فورینزک جانچ ہوگی۔ سوات میں استاد کے تشدد سے 14 سال کا طالب علم جاں بحق۔ فرحان خواجہ خیلہ کے علاقے چالیار میں واقع مدرسے کا طالب علم تھا۔ استاد اور عملے سمیت 9 افراد گرفتار، 2 مفرور اساتذہ کی تلاش جاری۔ ڈی پی او نے بتایا چالیار مدرسے میں بچوں پر کئی ماہ سے تشدد کیا جا رہا تھا۔ بچوں پر تشدد کا سامان بھی برآمد کر لیا گیا۔ تمام بچے والدین کے حوالے کر کے مدرسہ سیل کر دیا گیا۔ 302 کے علاوہ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ کا مقدمہ بھی درج۔ واقعے کے خلاف عوام کا احتجاج، مظاہرین نے خواجہ خیلہ کالام روڈ بند کر دیا۔ کوئٹہ میں راستہ نہ دینے پر شہری نے مظاہرین پر گولیاں چلا دی، 4 افراد زخمی ہو گئے۔ مشتعل افراد نے گاڑی کو آگ لگا دی۔ پولیس نے بتایا سیٹلائٹ ٹاؤن چاندنی چوک پر لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج پر سڑک بند تھی۔ کار سوار نے گزرنے کی کوشش کی، مظاہرین سے تلخ کلامی کے بعد فائرنگ کر دی۔ شہریوں کو مشتعل دیکھ کر کار سوار بھاگ گیا۔ پشاور کرکٹ اسٹیڈیم میزبانی کے لیے تیار، جدید سہولتوں سے آراستہ گراؤنڈ کا 95% کام مکمل۔ تماشائیوں کے لیے 25,000 سے زائد آرام دہ اور خوبصورت کرسیاں نصب۔ گراؤنڈ میں لگائے گئے گرین لگژری ڈھاکہ گھاس کا دلکش منظر۔ شائقین جلد PSL میچز دیکھنے کے لیے بے تاب۔